بسم اللہ الرحمن الرحیم ایران طیبا مبارکن فیہ یا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. تمام قسم دی حمد و ثنا کبریائی دے پاک مطہر معلّہ کلمے اللہ مالک العلم واسطے نے جو پوری کائنات دا خالق و مالک یدبر الامر علی کل شیء قدیر فعال لما یرید یفعل ما یشاء ہے. انگن لا تعداد بے شمار درود و سلام آقائے دو جہاں حبیب کبریہ والی بطحا سید الاولین والآخرین احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی ذات بابرکت انتہائی محترم بھائیوں دوستوں بزرگوں عزت و احترام دلائق معززات واجب الاحترام واجب التعظیم ماؤں بہنوں بیٹیوں اللہ مالک العلم دی مقدس معلّہ اللہ تے عرفہ کتاب دا ایک مقام میں رب ارض و سما کولو دعا ہے اللہ میں گناہگاروں دا مفہوم بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے. رب ارض و سما سنن تو بعد میرے سمیت جتنے دوستو احباب محبت عقیدت مودت چاہت پیار الفت انس دے نال تشریف فرما اللہ سب نو عمل دی توفیق عطا فرمائے. اج دا تبلیغی و اصلاحی پروگرام جو خالصتاً اللہ دی رضا واسطے انعقاد پذیر ہے. میرے برادر حضرت مولانا عمران عاشق صاحب اور انہوں دے برادران آصف بھائی عرفان بھائی انہوں دے بزرگ اللہ انہوں دی نیکی قبول فرمائے اور آصف بھائی نو اللہ نیک بیٹا عطا فرمائے. گھر دے اندر بھی اللہ خیر و برکت فرمائے. اللہ سانو سب نو اچھے کام کرن دی توفیق عطا فرمائے اور اللہ نیکیاں دی توفیق عطا فرمائے. یہ جنہیں بھی نیک کام ہوندے نے بھی اللہ دی توفیق نال ہوندے نے. وما توفیق الا باللہ. سارے کاموں دی توفیق تو بغیر نہیں ہوندے. اور رمضان دا مہینہ بھی مبارک ہے راتاں بھی مبارک، ایام بھی مبارک، گھڑیاں بھی مبارک، لمحات بھی مبارک.
एक एक मिनट ते सेकंड जिहड़ा वो भी मुबारक है। तो दुआ करो जिहड़ा अल्लाह दियां रहमतां दा मींह वसदा पिया है, अल्लाह सानू फायदा उठाण दी ते झोलियां भरन दी तौफीक अता फरमाए। और जिहड़े भरा साडे अजे भी दूर ने, अल्लाह उन्होंने करीब लैके आ जाए, अल्लाह उन्होंने दियां मेहनतां कबूल फरमाए। और मैं गुनाहगार ने तुहाडे सामने कुरान मुक़द्दस की कैद पढ़ी है। अल्लाह ने फमन कान यरजू लिका रब्बिही फलियामल अमलन सालिहा। अल्लाह ने मेरे बंदेओ अगर तो तुसी चाहते जे ना मैनू मिलना, मेरे नाल मुलाकात करना चाहते हो, अल्लाह आंदा है कि अगर तुसी मेरे नाल मुलाकात करनी है ना, जिस खालिक ने, जिस मालिक ने, जिस रब ने, जिस राजिक ने तुहानू पैदा किया है, तुसी उन्हें वेखना चाहते हो कि मेरा रब किवें दा है। अल्लाह आंदा जे मैनू मिलना जे ना तो फिर काम चज दे करके आया जे, काम चंगे करके आया जे, काम सोहने करके आया जे। वैसे जिस मुआशरे च असी रहने ना, सही बुखारी च नबी पाक ने फरमाया वान उमर क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमन नासु कल इबिलिल बिआ ला तक़ादु तजिदु फीहा राहिला। नबी पाक ने एक वक्त आना है, नबी पाक ने मिसाल दे के गल समझाई, मिसाल नाल गल समझ आती है। नबी पाक ने जिवें 100 उठां दा ईड़ होवे और उन्हां चों एक उठ भी कम दा ना होवे। नबी पाक ने इंज वेला आएगा उम्मती मेरे तुसी गिनोगे तो गिने नहीं जाने, पर उन्हां जो वो बंदा उम्मती नहीं लभना जिहो जिहा अल्लाह नूं चाहीदा ते जिहो जिहा उहदे रसूल नूं चाहीदा। वैसे बेशुमार उम्मती ने, गिने नहीं जाते। जानी भी उम्मती, शराबी भी उम्मती, झूठ बोलन वाले उम्मती, गीबत करने वाले उम्मती, चुगलियां करने वाले उम्मती, हक खान वाले उम्मती, जुल्म करने वाले उम्मती, ज्यादतियां करने वाले उम्मती, बड़िया बड़िया डिग्रियां दे मालक ने जिहड़े इहो जिहे उम्मती ने। पर सरकार आंदे ने जिवें दा अल्लाह तो रसूल नूं चाहीदा इंज दा लभ्या भी नहीं लभना। बल्कि सही मुस्लिम किताबुल ईमान दे अंदर यबीउ दीनहु बिअरसिम मिन दुनिया, नबी पाक ने इंज दे बंदे वेखोगे दुनिया दे थोड़े जे समान की खातर अपना दीन भी वेच देणगे, ईमान भी वेच देणगे। आ दुनिया की खातर ना कोई बैठा जोर वेचदा पिया, कोई असर की नमाज वेचदा है, कोई मगरब वेचदा है, कोई इशा वेचदा है। जिमींदार पट्ठे वढ़दे वढ़दे जनाब वेच देंदे नमाज़ां। दुनियादारां च ही सारा काम खराब है ना। तो मैं 2-4 गुजारिशात करांगा। दुआ है कि अल्लाह मैनू कहन दी तौफीक दे, तुहानू भाइयों नूं ते मैनू सारिआं नूं अल्लाह रल के अमल दी तौफीक दे। आओ जरा तवज्जो फरमाओ। और रब्बे कायनात अपने कुरान दे अंदर ऐलान फरमा रहे, अर्श वाला मालिक रहमान ऐलान फरमा रहे हैं। अल्लाह फरमाने ने फमन कान यरजूनिका रब्बिही अफलिया अमल अमलन सालिहा। अल्लाह बाजे साडी मुलाकात की उम्मीद रखना है, मैनू मिलना चाहना है, अपने रब की ज़ियारत करना चाहना है, ते काम चंगे करके आवी, सोने करके आवी। बल्कि रब्बे कायनात दे कुरान ने दसिया है, अर्श वाले मालिक रहमान ने दसिया अल्लाह दा अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह दा दुनिया ते जड़ा मौत ते जिंदगी दा मैं सिलसिला बनाया है, अल्लाह दा सिलसिला भी मैं तां बनाया है मैं वेखां ते सही तुहाडे विचों चंगे अमल करके कौन आउंदा है, तुहाडे अंदरों सोहणे अमल करके कौन आउंदा है, तुहाडे अंदरों मेरे नूं राज़ी करके कौन आउंदा है। अल्लाह दा साडे कागज़ां दे अंदर ते चंगे बंदे इंज दे हुंदे ने, इन्नल लज़ीना आमनू व अमिनुस सालिहात उलाइका हुम खैरुल बरिया। अल्लाह दा जेड़े ईमान तो बाद चंगे अमल करते ने साडे कागज़ां दे अंदर बेहतर लोग हुंदे ने, अरफा लोग हुंदे ने, आला लोग हुंदे ने, शरफ वाले लोग हुंदे ने, मुकाम वाले लोग हुंदे ने। तो पता लगा रब्बे कायनात दा कुरान आंदा जे मैनू मिलना ही मेरी ज़ियारत करनी, अमल चंगे ते सोहणे लै करके आवी।
ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਅਮਲ ਪੇ ਕਰਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਅਮਲ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ। ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਵੱਡਿਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੇ, ਇੰਨੇ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਨੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ੀ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਨੇ। ਆ ਕਈ ਬੰਦੇ ਬੜੇ ਚਾਵਾਂ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਘਰ ਕੋ ਪ੍ਰਾਹੁਣਾ ਆ ਜੇ ਨਾ ਤੇ ਬੜੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਆਹ ਸਾਡੇ ਘਰ 'ਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਛੋਰ ਜੇ ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਮੂੰਹ ਹੀ ਧੋ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖਰੇ ਕਿੱਥੋਂ ਜੰਮਿਆ ਨਮਾਜ਼ੀ ਪਰਹੇਜੀ, ਸਾਡੇ 'ਚ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹਾ ਹੋਣ ਵੀ ਨਾ ਦਿਆ ਜੇ, ਆਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਹੈਗਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ। 24 ਘੰਟੇ ਮਸੀਤੇ ਜਾਂਦਾ ਜੇ, ਬਾਂਗਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜੇ। ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਰਡਰੋਂ ਪਾਰੋਂ ਉਰੋਂ ਟੱਪੇ ਜੇ, ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਵੜਿਆ ਜੇ ਮਸੀਤੇ। ਇਹ ਮੁੰਡੇ ਦੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰਿਆ ਜੀ ਕਿ ਮੁੰਡਾ ਬੜਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਆਖਿਆ, ਆ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ फरमाओ। और रब्बे कायनात अपने कुरान के अंदर ऐलान फरमा रहे, अर्श वाला मालिक रहमान ऐलान फरमा रहा है। अल्लाह फरमाता वा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला अल्लाह दा मैं जिन्ना ते इंसानां नूं अपनी बंदगी लई पैदा कीता, अपनी इबादत लई पैदा कीता, अपनी रियाजत लई पैदा कीता, अपने सामने रकू करन लई पैदा कीता, सजदा करन लई पैदा कीता, क़याम करन लई पैदा कीता, अपनी तारीफ करन लई पैदा कीता, तस्बीह करन लई पैदा कीता, तमहीद करन लई पैदा कीता, तमजीद करन लई पैदा कीता, अपने सामने गिरियादारी करन लई पैदा कीता। तेरी ते तखलीक दा मकसद ये वे, दुनिया ते आउण दा मकसद ये वे। अल्लाह दा वा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। और अब्बा सोने ये बंदगी कदों तक करनी है? अल्लाह सोने ये नमाज़ां कदों तक पढ़निया ने? अल्लाह दा जदों तक तेरे जिस्म दे नाल रूह दा ताल्लुक है में। अल्लाह फरमाते ने वा अबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन। अल्लाह दा जदों तक तू मर ना जावे उन्ना देर तक तू मेरा रहना है। मेरी बंदगी, मेरी इबादत, मेरी नमाज, मेरा रकू, मेरा सजदा। अल्लाह दा वा अबुद रब्बका। यार गौर करना, आ वेखना साल बाद ईद पढ़ना इनू इबादत नहीं आंदे, आ साल बाद मसीते वढ़ना इनू इबादत नहीं आंदे, आ रोज़ियां दे महीने हाज़री लाना इनू इबादत नहीं आंदे, 8वें दिन जुमा पढ़ना इनू इबादत नहीं आंदे, और जनाब कदी कदी एक नमाज पढ़ना इनू इबादत नहीं आंदे। अल्लाह दा वा अबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन। साढ़े बंदे कई ये जे मुसलमान है नहीं दे भी जेडे साल बाद ईद ही पढ़ते हैं, किड्डे बाद नसीब ने, उन्होंने वुज़ू ही साल बाद नसीब होंदा है। कई ये जे बंदे जेडे रोज़ियां दी मसीते आते हैं। चलो ये तो आप दुआ करिए जेडे आए ने या अल्लाह इन्होंने पक्के ही कर दे, जेडे हुण रोज़ियां च आते हैं अल्लाह पक्के ही आवन लग पैण। दुआ तो कर सकते हैं ना। तो कई ये जे ने माशाअल्लाह जेडे जनाजे नाल ही रलदे ने, उन्हें उदों वुज़ू करना होंदा है, उन्हों का वुज़ू नाल तल्लक ही नहीं, नमाज नाल कोई तल्लक ही नहीं, राबता ही नहीं। और दुआ करो अल्लाह 5 टाइम पूरी पढ़न की तौफीक अता फरमाए। आ कई बारी आड़ियाँ मेरिया मावां भैणां ने ना, इन्होंने पूछो भी सुना मासी नमाज़ां सारियां पढ़नी है? आंदी आ मौलवी जी बस आप एक नूर पीर दे वेले दी पढ़ी दी, एक सोते दी, तो आप कभी 2 छड्डियां ही नहीं। तो मैं बाकी नहीं पढ़नी है, बाकी विच ही आऊ जांदियां नूं नाम ही पढ़ीए खैर है। बस सवेर वाली पढ़ लो, सोते वाली पढ़ लो। असीं तो इंज दे नमाजी हाँ। आ कई बंदे सुबह की नमाज से बड़ी पाबंदी नाल करते हैं। मैनू एक गल दसो तुसी, अल्लाह ने कितनियां नमाज़ां फर्ज कीतियां ने? 5 नमाज़ां फर्ज किन्ने कीतियां ने? ते नमाज़ां दियां रकतां किन्ने फर्ज कीतियां ने? तो जे बंदा पेशी की नमाज दियां 2 रकतां पढ़े, उसकी नमाज होई ईमान नाल दस्सो जी हो जाएगी। तो जे डीगर दियां 2 पढ़े हो जाएगी। तुसीं रौला पाणो उठ 2 पढ़, तू घट पढ़ी उठदा बिठाओगे ना। तो जे शाम दियां को 2 पढ़ते तो सवेर की 1 पढ़ के सलाम फेरते फिर होंदी है। अच्छा वो 2 रकतां पढ़े तो उन्दियां नहीं होंदियां,
او بھائی جس اللہ نے زور دیاں رکھتا 4 فرض کیتیاں نے، اثر دیاں 4 کیتیاں نے، مغرب دیاں 3 کیتیاں نے، عشاء دیاں 4 کیتیاں نے، صبح دیاں 2 کیتیاں نے، اس اللہ نے نمازاں بھی بھائی 5 فرض کیتیاں نے، تے جے بندے نے 4 رکھتا جو 2 چھڑے ان دی نماز نہیں ہوندی، تے جنہیں 5 دی بجائے 2 پڑھیاں نے 3 پڑھیاں نے، پھر ان دیاں بھی نہیں ہوندیاں۔ حکم انہیں بھی نہیں اللہ دا منیا تے انہیں بھی نہیں منیا۔ ساڑھے تھے پولے کوئی نہیں 1-2 تا پڑھتا ہی ہے بھی بندہ انہوں صحیح مسئلہ دسے بھائی بھی صحیح پوریاں پڑھ نماز پڑھنی ہے۔ اتھے آندھنے جی میں بھی مولوی جی اللہ نو ملنا ہے، میں تینوں جاندے ہی رب ملے دا، نماز ایک نہیں پڑھتا، مسیطے تو پڑھتا نہیں ہے۔ اللہ دی ملاقات دا بڑا شوق ہے، اللہ نو بہت ملنا چاہندے ہیں۔ آؤ ذرا توجہ فرماؤ، اور رب کائنات اپنے قرآن دے اندر اعلان فرما رہے ہیں۔ نالے ساڑھے بندے تے ایمی پھول لا دیں، کئی جنازے پڑھتے آن دیں نا، آن دیں ماشاءاللہ مولوی یہ جا جنازہ تا پا زندگی جے ویکھے ہی نہیں دا۔ میں کیوں؟ مانا بھی 2 کلیاں دیں لمان چا کو دنیا سی، بڑا قسمت والا بندہ سی، انہیں بندے میں مولوی جی کہے تے جنازے نال نہیں جے ویکھے، تے میں آکھے بھی انہیں نمازی کنے آئے سی، وہ تو 100-150 ہوئے تھا، تے میں باقی لاٹری دا مال سی پہاں نام ہی پڑھ دے، انہوں نے تھلے پا دینا سی، اور باقی نام ہی پڑھ دے بھائی، وہ تو فرض کفایہ ہے نا، فرض کفایہ کہ نہیں نماز جنازہ، نماز فرض عین ہے، جن نے کدی فرض عین ادا نہیں کیتا تو وہ بندہ فرض کفایہ پڑھے رب انہاں لیندہ پہ انجی سمجھو بھی جی میں کسے منڈے نے میٹرک نہیں کیتا تو جا کے آکھے میں نوں کالج چے داخلہ دیو ایف اے چے انہاں آنے نوں پاگل خانے داخل کراؤ، جس بندے نے فرض عین کدی نہیں پڑھی۔ یا ایک اور مثال ہے، قربانی آن دی بکرے چھترے کھچی پھر دے اسی مولوی جی 1 بکرا کرنا ہے، 2 کرنے نے، 3 کرنے نے، ساڑھے رنگے مولوی پھر پھول لاؤنوں اسی جو ہے گئے ہیں چودھریاں دی ایمی تریفہ کیتی جانی ماشاءاللہ تو انہوں ہی توفیقہ نے 2 گاواں بھی کر دے جے 2 بکرے بھی کر دے جو ہے پکا بے نماز۔ بندہ پوچھے بھی سنت تیری اللہ کی کرے گا جنہیں فرض کدی نہیں پڑھیا، وہ تیری قربانی نو کی کرے گا؟ انہوں بندے صحیح انہوں کیوں میٹھی گولی دیں دے جو انہوں سیدھا مسئلہ دسو بھائی بے نماز دی قربانی کو نہیں ہوں، پہلا مسیطے وڑ قرآن اندہ فصلی ربی کون ہر، پہلا نماز پڑھ پھر قربانی کر، کل انہ صلاتی و نسکی، پہلا نماز ہے پھر قربانی ہے۔ آؤ ذرا توجہ فرماؤ، آدان دے رب کائنات اپنے قرآن دے اندر اعلان فرما رہے ہیں، عرش والا مالک رحمان اعلان فرما رہے ہیں، اللہ فرما دا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اور جنہی دیر تک تیرے جسم دے نار روح دا تعلق ہے میں اللہ دی بندگی کرنی بینی، عبادت کرنی بینی ہے۔ آویکھنا نماز بالیاں دا مقام بھی اللہ دے نبی نے بڑا بیان کیتا ہے، تے بے نمازہ دا انجام بھی نبی پاک نے بڑا پورا بیان کیتا، ذرا غور کرنا۔ اور رب کائنات دے پیغمبر نے دسیا ہے صحیح مسلم دے اندر وَأَنَ أَبِي هريرة قال قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ہریرہ نے سرکار مدینہ نے فرمایا ہے الا ادلکم اما یمحو اللہ بہ الخطایا ویرفع بہ الدرجات، سرکار مدینہ دن میرے صحابہ میں تو انہوں انجدہ عمل نہ دساں، اور جڑے عمل کرنا اللہ بندیاں دے گناہ مٹا دیندہ ہے، درجے بلند فرما دیندہ ہے۔ تے صحابہ نے سونیا کیوں نہیں، او کیڑے عمل نے جدے نال گناہ مٹ دینے درجے بلند ہوندے نے؟ قالوا بلا یا رسول اللہ، سرکار مدینہ نے پہلے نمبر تے اسباغ الوضوئی، اب وضو پورا کرنا، اب وضو چنگا تے سونا کرنا، انجدہ عمل اللہ گناہ مٹا دیندہ ہے، درجے بلند فرما دیندہ ہے۔ اور نبی پاک نے فرمایا تے انہوں سعادت ملے گی جنہیں وضو کرنا ہے، جنہیں جدی کیتا ہی نہیں انہوں ایک میں مقام ملتا ہے۔ نبی پاک نے دوسرے نمبر تے انتظار الصلاة بعد الصلاة، ایک نماز تو بعد دجے دا انتظار کرنا، اللہ گناہ مٹا دینے نے تے درجے بلند فرما دینے نے۔ سرکار آدھے نے تیسرے نمبر تے اللہ دے نبی آدھے نے کسرات الخطا،
इलल मसाजिद, और मस्जिद की तरफ ज्यादा कदम चुक के जाना ये भी इंज दी नेकी है। अल्लाह गुनाह मिटा देंदा, दर्जे बुलंद कर देंदा। फदालिकुमुर रिबात, नबी पाक ने बड़ा वड्डा जिहाद। हुण साडे कदम होर पासे उठते हैं, मसीत वाले नहीं उठते। अच्छा कईयां नूं मसीते बंदा नमाज लियावे ना इंज समझो जिवें जेले लई जाने, औखे ही टुरदे ने। मसीत वाले पासे टुकदी नहीं इन्हां दी, फड़ फुड़ ते भावां लियाओ फिर वहाँ मसीते आ जा। वो सियाबी सी ना साढ़े तो पाकिस्तान च लोग ये नबी बाने जिन्ने कदम घने चुकते आइए उन्ने नेकियां घड़ियां मिलदियां ने, उन्ने दर्जात बुलंद होंदे ने। इत्थे तां आपां पिंड च बैठे हाँ, ये शहरां च ये उम्मती जिहड़े पेशाब करन भी मोटरसाइकिल ते जांदे ने, पेशाब भी करना तो मोटरसाइकिल ते साइकिल ते जांदे ने, ते मसीते वो किवें पैदल आवन दे बई। और सियाबी सी ना सही मुस्लिम के अंदर, वो दूरों आंदा सी नबी पाक पीछे सारियां नमाज़ां पढ़दा सी। ते सियाबा ने आख्या अल्लाह दे बंदिया कित्थे तू नेरे च आना, सवेरे किन्ना नेरा हुंदा, 100 सप ठूआं, सोते वेले भी इन्ना नेरा हुंदा है, ते तू कोई खोता खूता ही लै ला अल्लाह दे बंदिया। उदों सवारियां दो ही सी, या खोता सी या उठ सी। उदों जिन्हें खोता लिया इंज समझो उहदे कोल मेहरान गड्डी है भाई, जिन्हें कोई खोता सी इंज समझो भी मेहरान गड्डी है उहदे कोल। उन्हें आ भाजी तू खोता लै ला, उन्हें भाई मैं नहीं खोता लैना, मैं तो पैदल ही जावांगा। उन्हें फिर चलो तू ये नहीं ना गल मनना है, तू इंज कर तू घर इत्थे ले ला, मस्जिद नबी भी इत्थे ते नबी पाक भी इत्थे, ते तू इत्थे बना ला। उन्हें मैं उत्थे ही चंगा। सियाबा आंदे सानू उहदी ये गल चंगी नहीं लगी भी असीं इहनूं आने वे मस्जिद नबी कोल आ जा, वो आंदा मैं उत्थे ही चंगा। इमाम कायनात नूं दस्सिया, उन्होंने आख्या अल्लाह दे नबी जी मैं इस नीयत नाल आख्या कि मैं इन्ने जिन्ने कदम चुकना उन्नियां नेकियां मिलदे ने, दर्जात बुलंद हुंदे ने। नबी पाक ने फरमाया ने ठीक आख्या। ये तो सियाबा दा शौक सी, इत्थे ते गल ही की पुछदे हो। और इमाम कायनात मुहम्मद रसूलुल्लाह दा तवज्जो फरमाना, इमाम कायनात तबीबे किबरिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज वालियां दा मुकाम बयान कीता है। नबी पाक ने बेनमाज़ां नूं ढिल नहीं दिती। जरा गौर करना, नबी पाक दी हदीस सही मुस्लिम दे अंदर, व अन जाबिरिन अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैन अर्रजुलि व बैन अश्शिरकि तर्कुस सलात। सरकारे मदीना ने बंदे ते मुशरक दे दरमियान फर्क नमाज दा है। व अन जाबिरिन अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैन अर्रजुलि व बैन अल कुफ्रि तर्कुस सलात। नबी पाक ने बंदे ते कुफर दे दरमियान फर्क नमाज दा है। मुसन्नफ अब्दुर्रज़ाक सरकारे मदीना ने नी तर्कुस सलात शिरकुन, नबी पाक ने नमाज छड़ना ते शिरक दा काम है। और नबी पाक दी हदीस अबू दाऊद दे अंदर, तिरमिज़ी दे अंदर, निसाई दे अंदर, इब्न माजा दे अंदर, मुस्नद अहमद दे अंदर, व अन बुरैदा क़ाला समीअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल अहदुल्लज़ी बैनना व बैनहुम अस्सलात फमन तरकहा फक़द कफ़रा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हदीस आंदी है कि साडे ते काफरां दे दरमियान अहद नमाज दा, जिन्हें नमाज छड्डी उस बंदे ने कुफर कीता है। और जिन्ने बेनमाज ने कुफर ते खड़ा है, शिरक ते खड़ा है, फिर भी पक्का मुसलमान, फिर भी नबी पाक दा उम्मती, फिर भी नबी पाक नूं चाहन वाला। इमाम कायनात मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा परवाना हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला, नबी पाक दी हदीस बेनमाज नूं मुशरक आख दिए, नबी पाक दी हदीस बेनमाज नूं काफिर आख दिए। बल्कि कुरान आदा व अकीमुस सलाता व ला तकूनु मिनल मुशरिकीन। अल्लाह दा नमाज़ां कायम करो ते मुशरक ना बनो। कुरान भी बेनमाज नूं मुसलमान नहीं आदा, नबी पाक दी हदीस भी बेनमाज नूं मुसलमान नहीं आदा। और मेरी गल याद रखना कि बेनमाज मुसलमान नहीं हुंदा ते मुसलमान बेनमाज नहीं हुंदा। होवे मुसलमान बेनमाज होवे इंज भी नहीं हुंदा, होवे बेनमाज मुसलमान होवे इंज भी नहीं हुंदा। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दस्या, कुरान आदा जन्नती जन्नत के अंदर चले गए ने, जहन्नमी जहन्नम के अंदर चले गए ने। और जनती जहन्नमियां नूं सवाल करदे बैने मा सलककुम फी सकर, और दसो ते सही जहन्नम के अंदर क्यों आए हो? इको पिंड दे रहन वाले, इको शहर दे रहन वाले, इको गली दे रहन वाले, इको बाजार दे रहन वाले, इको महल्ले दे रहन वाले, मा सलककुम, ओ बेनमाज किवें जहन्नम च आए हो? उत्थे आखणगे कालू
लम नकु मिनल मुसल्लीन। आंदे ने रब ने तानू जहन्नम च तां सटिया है असी पक्के बेनमाज। एक तो होंदा ना यार किसी मौलवी का फतवा, एक होंदा किसी शेखुल हदीस का फतवा। ये तो नस्से कती है कुरान की आयत है, अल्लाह का बेनमाज सीधा जन्मी है, सीधा। ये कुरान च लिखा पढ़िया जे जाके 29 मतलब किसी पुठा हाशिया चढ़ाओ, पर मगरों पता लोग की आते हैं मौलवी तो सारे जन्म च ही सट गया, फिर जनती तो मुड़ कोई नहीं बचया भी मौलवी की मजाल किसी ने जन्म च पाए भाई। वो जन्नत का मालिक कौन है तो जहन्नम का मेरे आँखें बढ़ जाएंगे या निकल आएंगे, खजन ऐसा नहीं है। ये हाशिए गलत ना चढ़ाया करो। कुरान आता पे बेनमाज जन्मी है, फिर दूजा क्यों ना आखे? या तो कुरान का तर्जमा खोल के पढ़ना, जाके देखना ना कि कुरान आता बेनमाज पक्का जहन्नमी। इतने किसी ने आख के देखो कि वो बंदा केड़ा ईद पढ़ता ना, ईद उन्होंने तुम आखो हाँ जहन्नमी भला, मिल के जाते आखो हाँ जहन्नमिया गल सुनी तुहानू गलमे फड़ेगा कि नहीं, उठते पै जाता। उन्हें की होया तू मैनू जन्मी आख्या, मैं और तेन जन्नत जन्नत दियाँ होर जफियाँ पाइया फिर भी आ जा चलीए जन्नत से। मसीते तेन कभी वेख्या नहीं, मसीते तू कभी वड़िया नहीं, इत्थे बड़ा दुख लगता तेनू। तो जो उत्थे अगला जन्म च पुछना भी सुना और इत्थे किवें आया है, नमाजा नहीं सा पढ़ता, उत्थे मनेगा, इत्थे नहीं मानते, इत्थे को आकड़ते हैं, उत्थे मन जाएंगे किसी नमाजा नहीं सी पढ़ते। और कई बंदे ना होर मसले की बड़ी टेंशन लेंदे ने, इत्थे बाहर कोई रौला पै जाए ना, कोई दीनी मसला हो या किसी मौलवी की गल हो, सब तो बहुता रौला बेनमाज पाते हैं। हालांकि ये मसला छोटा जिहा है, तो जेड़े मसले ते तू खड़ा बेनमाज कुफर ते खड़ा है, इहदी तेनू टेंशन नहीं है मसले की टेंशन। और जिवें कोई मेरे रंगा मौलवी मस्जिद च बैठा सी, मौलाना आशिक साहब रंगा, उन्हें मौलवी साहब मसला तो दसिया जे, उन्हें पूछो की मसला है? आंदा मौलवी जी मसला है भी घरी बंदा कुत्ता रख सकता है। अच्छा मौलवी जरा थोड़ा जिहा मेरे तरह सीधा खरवा जिहा बंदा ही, वो वेखण लग पिया। उन्हें भी बंदे मैं मसीते नहीं कभी वेख्या, अज तक मैंने मसीते नमाज पढ़दे नहीं वेख्या, अज मसीते आया तो घरी कुत्ता रख सकता है। उन्हें आ वेखो बेनमाज होना एडा गुनाह, उनकी टेंशन नहीं तो कुत्ते की वेखो कि टेंशन ली खड़ा। बेनमाज होना कि गुनाह है, उनकी टेंशन नहीं लेंदा पे कुत्ते की टेंशन ली खड़ा। उन्हें ना बंदे ने उन्हें फिर भाई जी दोबारा पूछो की मसला पूछा, उन्हें मौलवी जी मसला यही पूछा भी घरी बंदा कुत्ता रख सकता है। उन्हें आ जिथे बेनमाज रहिंदे ने उत्थे कुत्तियां नूं की पिया हुंदा है, उत्थे कुत्ते भी रह सकते हैं। उन्हें है क्यों? उन्हें कुरान आदा युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, अल्लाह ने मैं जमीन ते आसमान के दरमियान से जो कुछ पैदा कीता है, कोई भी चीज में पैदा की, नबातात क्या, जमादात क्या, हशरातुल अर्ज़ क्या, अल्लाह ने रब्बुल इज़्ज़त हवावां क्या, फदावां क्या, रेत दे ज़र्रात क्या, अल्लाह दा एक एक चीज जानवर क्या, अल्लाह दा एक एक चीज मेरी तस्बीह, मेरी तारीफ, मेरी तमहीद बयान करते ने। हो सकता है कुत्ता तो मेरी तारीफ करता होवे, बेनमाज ते इन्हें जो कभी नहीं हो सकता, कुत्ता को अल्लाह अल्लाह करता ही होवे, जिहड़ी सानू नहीं समझ आती। कुरान आंदा युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़। ते भाजी गल करना मकसद है, कुताइयां मेरे च भी बड़ियां होनियां ने, तुहाडे च भी, सारियां च। कम से कम बंदे नूं बेनमाज नहीं होना चाहिए। अज तो जिन्हें आए ये तो वादा कर जो भी मौलवी जी 5 पूरियां ही पढ़ाते, ना पढ़ो तो मेरा की जाना भाजी, तुहाडा ही फायदा है। तो फिर जिहड़ा ये फतवा है ना, आ फतवा कि जी ये बेनमाज काफिर भी हुंदा है, मैं भाजी मेरा कोई फतवा नहीं, मेरे तो ना फतवा लाए, तुहाडी मेहरबानी। बंदे नूं आदतां हुंदियां ने, मौलवी आदा ही सारे ही काफिर ने। देखो हो सकता है मैनू हदीस की समझ ना आई हो सकता है मेरे फहम के अंदर गलती हो सकता है हदीस का मफहूम समझने से मैनू कोई गलती होए, लेकिन मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु किसी ने पूछा, हजरत जी ये नबी पाक दी हदीसां दा माना मफहूम तुसी की समझे हो, बेनमाज के बारे तुहाडा की ख्याल है? हजरत अली आंदे मन लम युसल्ली फहुवा काफिर, जेड़ा बंदा नमाज नहीं पढ़ता, मैं अली दा फतवा है, को बंदा काफिर है। हजरत अली ने आखे। और हजरत जाबिर नूं किसी ने पूछा, हजरत जी तुहाडा की फतवा है, जेड़ा बंदा नमाज नहीं पढ़ता, नबी पाक दी ना हदीसां दा तुसी की मतलब समझदे हो? वो आंदे ने मन लम युसल्ली फहुवा काफिर। मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा जेड़ा नमाज नहीं पढ़ता, मैं जाबिर दा फतवा है, को बंदा काफिर है। किन्ना फतवा हजरत अली, हजरत ये भी मेरे बेटे ने पा दे, तुहाडी मेहरबानी। मैं बार बार कह रहा ते साडे इत्थे
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نزدیک، حضرت جابر دے نزدیک۔ تو کئی بندے پتہ کیا کرتے ہیں، علماء دا میں گستاخ نہیں ہاں، کئی مولوی آکھن دے یہ مولوی جی انہاں لوکاں دے بارے نے جڑے انکار کرن، کلمہ دا آخر پڑھ دے نے نا، ایک کو نمازہ نہیں پڑھ دے دوجے تسی انہاں دے وکیل بن جو، وکالتاں کر دے نے۔ بے نماز بندہ ہے نا، ساڑھے جڑے پہلے بزرگ سی نا، پہلے بزرگ مولانا عبدالقادر حساروی دا نام سنے ہیں، عبدالقادر حساروی رحمت اللہ علیہ، انہاں دے بارے علامہ حسان لذہی رحمت اللہ علیہ فرمان دے سی کہ جس فتوے دے تھلے مولانا عبدالقادر حساروی دا نام ہوئے نا، وہ اسی فتوہ کدی نہیں پڑھیا کہ فتوہ ٹھیک ہوئے گا۔ وہ جڑے پنڈ رہن دے سی تیاں دے سی پا جی مینو رکھنا جے نا تے اپنیاں شرطاں نے، جے دا وارے جے رکھ لو نہیں تو جڑا مرضی رکھیا جے۔ انہاں حضرت جی کی شرطاں نے؟ انہاں نمبر 1 وٹے سٹے والے دا اپنا نکاح نکو کو نہیں جے پڑھنا، انہیں وٹے سٹے والا جنہیں مرضی پڑھایا جے میں نکاح نہیں پڑھنا جی۔ نمبر 2 انہیں بے نماز دا میں جنازہ نہیں جے پڑھنا جنہیں کو مرضی پڑھایا جی، وہ بے نماز دا جنازہ نہیں سی پڑھتے، وہ مڑ جڑے پنڈ جاندے سی بندے آندے بھائی مسیتے چلو مولوی دا جنازہ ہی نہیں پڑھتا بے نماز جانا، نمازاں پڑھیے انہیں تو ساڑھا جنازہ ہی نہیں پڑھنا۔ وہ جدوں انج ہوئے نا ویسے اتنے تھی بناؤ نا سور بھائی بے نماز دا کوئی جنازہ لو، ویکھو مسجد پڑھی دی نا اور تُساں آخنا تھاں اور لئیے مسجد تا تھوڑ گئی ہے۔ اور اگر سارے دوست بزرگ اپنے اپنے بال ہی مسیطے لے آؤ نا کلے حاجی بننا آندے جے، کلے نمازی اتھے اگلی صاف چی اینج اہدنا الصراط المستقیم یا اللہ سدھی راہ وکھائیں تے بال سارے جہنم والے پاسے ٹرے نے، انہوں نے بھی نال لیا نا، اے جننے بابے نے سارے آپ دے بال لے کے آؤ تاں بھی مسجد فل ہو جائے گی، کلے ہی لگے آندے نے کہ کسی گوانڈی دا بوہا کھڑکایا کر آپ نماز پڑھ رہی ہے۔ شادی ویاواں تے بڑے واجاں مار دے، برات جاندی بھی چھتی آ جا وہ تو بڑیاں واجاں مار دے، نماز لی بھی کتے بات مار لیا کرو۔ آؤ ذرا غور فرماؤ، امام کائنات طبیب کبریا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسیا ہے، میں عرض کر رہا ہوں ذرا غور کر، میں پہلا پوائنٹ عرض کیتا ہے، قرآن دی میں آیت پڑھی فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا۔ اللہ دا جے ساڈی ملاقات کرنا چاہندے ہو عمل چنگے کر کے آیا جے، سونے کر کے آیا جے، اور بے نماز ہونا تے بڑا برا عمل ہے، دس تیرے اللہ ملاقات کیویں کرے گا؟ یہ مطلب بے نمازاں نوں بھی اللہ ملدا نہیں، اللہ ملاقات نہیں کردا۔ دوسرا نمبر ذرا توجہ کرنا، ذرا غور کرنا، جدوں نمازی بن جاؤ پھر گھراں دا بھی ماحول چیک کریا کرو، کلیاں نمازاں ہی نہ پڑھی جایا جے، مگروں بڑیاں بے پردہ باہر لگیاں پھرن، بال کھولی پھرن تے تسی ایتھے نمازاں ہی نیتی رکھو۔ یہ گھر دی بھی خبر لئی دی ہے، جدو آپ نو دین دا پتہ لگے تو گھر بھی دسیدا ہے۔ ہن جڑا ساڈے گھراں دا ماحول ہے، توبہ توبہ، شادیاں جدو ہوندیاں نے گھراں دا ماحول چھڈ گلاں دیو، ایتھے سارے مسیتے آئے ہوندے نے، مگروں بڑھی بے پردہ، بیوی بے پردہ، نو بے پردہ، تھی بے پردہ، سارے بازار بے پردہ، سارے دے سارے تے شادی تے جاؤ تے مڑ تے گل ہی کا دی، بیوٹی پارلر دا دور ہے۔ تے میں کئی باری آکھیا میں دیکھو ساڑھے پاکستان دے اندر جنہاں لوگاں نوں نا کوئی حیا سی یا شرم سی، نبی پاک نے فرمایا الحیاء من الایمان، سرکار آدھنا لوگ کو حیا ایمان ہے، الحیاء لاتی الا بخیر، نبی پاک نے حیا سراسر خیر ہے، اذا لم تستحی فاصنع سیتا، نبی پاک نے جدو حیا مک جائے ادو سمجھو جو مرضی کرو، جو پنجابی جاندے نے انہیں جدو لا لی لوئی تو پھر کی کرے کوئی، سدوں حیا ہی ختم ہو جائے پھر روڑا کدھر رہ گیا؟ آؤ ذرا توجہ فرماؤ جنہاں نو حیا ہے سی، امام کائنات طبیب کبریا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسے آوے، سرکار مدینہ نے دسے آوے، نبی پاک دی حدیث سماعت فرمانا صحیح بخاری دے اندر، نبی پاک دا پروانہ حضرت عبداللہ بن عباس اپنے سگرت عطا بن نبی ربان واندے نے میں تینوں جنتی عورت وخانا وا، کہ حضرت جی وخاؤ کیڑی جنتی عورت ہے؟ اندر جیڑی او کالے جرنگ دی حبشی عورت ٹری ہوندی جنتی عورت ہے، اندر حضرت جی دی کی خاص گل ہے جیڑی گلو تسی جنتی
جنتی آکھیا ہے آدھنے ایک دنے بی بی سرکار مدینہ دے کول آئی ہے سی آکے نبی پاک نو آدھی اللہ دے نبی جی بڑی دیر ہوگی بیماری دے اندر بڑی دیر ہوگی ازمائش دے اندر میں نو مرگی دا دورہ پہندہ ہے میرے واسطے دعا کرو اللہ میں نو شفا عطا فرما دے وے تے سرکار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے بی بی ان سے تے صبر تے والا کل جنہ نبی پاک اندرے ان سے تے دعوت اللہ ایو آفیق نبی پاک اندرے بی بی میرا مشورہ ہے ان سے تے صبر تے والا کل جنہ اگر بی بی تو صبر کرے میں اللہ دا نبی تینو جنت دی ضمانت دینا وا ان سے تے دعوت اللہ اگر تو آکھیں میں دعا کرانگا میرا اللہ تینو شفاواں دے دے گا ڈیسائیڈ تو کرنا ہے فیصلہ تو کرنا ہے جدو نبی پاک نے دو آپشنہ سامنے رکھی آنے کے بی بی دا سن دعا کران کہ تو صبر کریں گی آدھی اللہ دے نبی جی میں پوری زندگی گزار دیتی اس مرگی دے دورے دے اندر انتے تھوڑی رہ گئی ہے اللہ دے نبی جی جے جنت دا ٹکٹ پکا ہے تے میں صبر کر لینی ہاں اللہ دے نبی جی پر ایک دعا کر چھڑو ایڈے شرما والی بی بی ایڈے حیامہ والی بی بی آدھی ایک تے دعا کرو جدو میں نو دورہ پہندہ ہے میرا پردہ ٹھیک نہیں رہ جاندہ چلو اینی تے اللہ کلو دعا کرو جدو میں نو دورہ پوے تے میرے پردے دیاں اللہ حفاظتاں فرما دے تے سرکار مدینہ نے دے واسطے دعا کی دیئے بی بی نو دورہ پہندہ سی اللہ پردے دیاں حفاظتاں کردہ سی آویکھنا ایڈے شرما تے حیامہ والی بی بی جنہوں بیماری دے اندر بھی اپنی حیات دا فکر ہے پردے دا فکر ہے ایتے تے چنگیاں بلیاں صحت مند عورتاں منہ ننگے سرے بدار منہ ننگے شہر دے اندر منہ ننگے فنکشن دے اندر منہ ننگے شادی دے اندر ایتے تے شرم دی نہ کی بلکہ انہا میک اپ تھپیا ہوندہ ہے جوان لڑکیاں نو بھی میک اپ لگایا ہے 12 سال دی بچی 14 سال دی ہو بھی تے ساڑیاں بیٹیاں نے اور میں آکھیا 10 اس بچی نے میک اپ کیتا ہے ان دی کی ضرورت ہے 12 سال دی بچی دی کی ضرورت ہے انہوں بھی انہا بنات سوار کر کے شادی تے لے کے جا رہے ہو دسو جڑی شادی شدہ ہے ان دی تے ضرورت سمجھ سے آ گئی جڑی دلن بن رہی ہوں دی سمجھ سے آ گئی اے نکیاں نکیاں نو سرخی پوڈر لا کر کے جاندے کچھ تے حیاء چاہی دے کچھ تے شرم چاہی دی خسموہ لگا کر کے جاندے ہو اپنے آپ نو تسی مسلمان سمجھا کہ جی اللہ نال ملاقات کرنی ہے میں آکھیا انج دیاں بندیاں نو اللہ نہیں ہو ملدا انج دیاں بندیاں نو اللہ دیاں زیارتاں نہیں ہوندیاں جنہاں دے گھر دے اندر انی بے حیائی ہووے حیا نام دی چیز نہ ہووے اب پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو داؤد دے اندر ترمذی دے اندر ابن ماجہ دے اندر سرکار آندے نے ایوم امراتن اذا استعترت فمرت بالمجلسی فیجد ریحہا فہی زانیہ نبی پاک نے فرمایا کوئی عورت کرو نکلیے میک اپ دا سامان تھپ کر کے نکلیے خسموان المعطروں کے نکلیے بلکہ نبی پاک نے کتاب اللباس صحیح مسلم دے اندر مؤمنات مائلات اپنے آپ نے انہا بزار سور کے نکلیے کہ بندیاں نو اپنی طرف میل کرنے والیاں بندیاں دی طرف میل ہو جان والیاں امام کائنات اندر خسمون المعطروں کے نکلیے بھوا کسے نمازی صاحب دی بیٹی حاجی صاحب دی بیٹی مولوی صاحب دی بیٹی حضرت صاحب دی بیٹی وڈیرے دی بیٹی کسے چودری دی بیٹی سرکار آندے نے فہیہ زانیہ اے زانیہ عورت زانیہ عورت تے جے تے دین ہے تے پھر اپنی تے بھائی بمب نکلی پئی جس دین دے اسی ٹھیکیدار دین پھر مسیتے ہی ہویا میں کئی باری آنا ساڑھا دین تے پا جی مسیتے جتیاں لائیاں دین ہو گیا ایتھے ہی ہے نبی پاک دی حدیث ہے ترمذی اتق اللہ سما خودتا جس جگہ تے اللہ کو ڈرو کار ہوتا بھی ڈرو فصل چے جتا بھی ڈرو ہنیرہ ہے تا بھی ڈرو سویرہ ہے تا بھی ڈرو دیس ہے تا بھی ڈرو پردیس ہے تا بھی ڈرو تے آپاں ڈرنے ہیں مسیتے کئی باری تسی سنے ہیں مسیت چے کوئی بندہ گال دے وے تے بابے کئی آکھن تے بزرگ ہاں چھوڑا مسیتے گالا نہیں دے دیاں تے باہر دے لئی دیاں نے کہ باہر والا رب ہو رہے مسیت والا ہو رہے یا تو میں نے یہ دس دیو بھی مسیتے ہو رب ویندا باہر ہو ویندا یا تے فرق دس کئی آندے نے آ چھوڑو مسیتے جھوٹ نہیں بولی دا تے باہر بولی دا پھر باہر جا کے بولیے کریے اور مسیتے چولیاں نہیں کری دیاں تے باہر کری دیاں نے اور مسیتے غیبت نہیں کری دی تے باہر کری دیے اور کملیا جڑا رب ایتھے ویندا اوتھے بھی تے ویندا پیا کہ نہیں اندا مطلب تیرا دین تو مسیتے ہویا نا پھر باہر تے کوئی دین نہ ہویا یہ تے سارے مسجد سے دیندار نے
ਤੇ ਸਾਡੀ ਦੀਨਦਾਰੀ ਚੈੱਕ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵਿਆਹ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬਾਹਰ ਆਈ ਵੀ ਹੁੰਦੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਾਹਰ ਅਰਸ਼ ਨਿਕਲੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ। ਉਦੋਂ ਪਤਾ लगता कौन कितना कोई दीनदार है, कौन कितना कोई इस्लाम वाला है, कौन कितना कोई ईमान वाला है। ये मौजू तो बड़ा तवील है, मैं 2-4 गुजारिशात कर रहा। आखिरी बात ज़रा तवज्जो फरमाओ। इमाम कायनात तबीब किबरिया मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसिया वे, सरकार मदीना ने दसिया वे। मैनू याद है हया दी मैं गल करना, हया दी जदों असी स्कूल पढ़ते थे ना बचपन से, उदों गैरत ते हया बड़ा हुंदा सी, बड़ी शर्म सी। ले जी स्कूल दे अंदर ना मुंडियां दे विच किसी की कोई भैन का नाम लै दिंदा सी तो मरण मरान कर देंदे सी भी तू मेरे छोरां दे विच मेरी भैन का नाम क्यों लिया। उदों हया ये जी सी भी मुंडियां दे विच तू मेरी भैन का क्यों नाम लिया, वो गलमो गलमी हो जाना तो लड़ाई मुकदी नहीं सी स्कूले, मैनू याद है। तो हुण ते हया टंगी बोर्डां ते, हुण उदों तां कुड़ी दा नाम लैंदे सी ते गल पै जाईदा सी। तो हुण तां जिंदी कुड़ी फस्ट आंदी है ना, तलवंडी दे चौक च उहदी फोटो भी लगी है, फलाने दी धी ने इन्ने नंबर हासिल कीते ने, पूरी दुनिया उहदी फोटो भी वेखदी, उहदा नाम दा भी पता है फलाने दी धी है। ठी मोड़ दे चौक च लगी, कसूर दे चौक च तस्वीरां भी लगदियां ने, गैरत दा ते जनाजा उठ गया, हया दा भी जनाजा उठ गया। हुण किसे नूं कोई टेंशन नहीं हुंदी, हुण नहीं कोई गुस्सा गस्सा। अब मोबाइल वेख वेख उंज बगैरत हो गई दुनिया, हया ही वैसे ही अल्लाह दी सुपुर्द हो गई है, किसी दौर च हया है। तो खैर मैं 2 पॉइंट तुहाडे सामने अर्ज कीते। ये मौलाना आशिक साहब की एमरजेंसी मुहब्बत सी, ये मौजू भी मैनू इत्थे घरी आ तो आख्या जी आ गल्लां करनियां, मैं अल्लाह तौफीक देगा। तो खैर रब्बे कायनात अपने कुरान दे अंदर ऐलान फरमा रहे हैं, अर्श वाला मालिक रहमान ऐलान फरमा रहा है। अल्लाह फरमाते ने फमन काना यरजू निका रब्बिही अफलिया अमल अमलन सालिहा। अल्लाह दा जे साडी मुलाकात करनी हो अमल चंगे सोहने करके आवी। अल्लाह दा साडे वर्गा तू कदी सोहना नहीं वेखिया होना। इत्थे ना दुनिया च दुनियादार है ना, मुआशरे च जिहड़ियां धीआं भैणां ने साडियां ही ने ना, ते कई इत्थे औरत सुरखी पाउडर लाई होवे ते बड़ी बनी होवे, ते कई कमीने जिहड़े बंदे हुंदे ने शैतान दे बेली मगर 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 भी खरे किहड़ी शै जांदी है। अल्लाह दा तू कमला होया, अल्लाह दा तू कमला होया। ए पूरी दुनिया किन्ने बनाई है? अल्लाह ने। अल्लाह दा बंदे दी शक्लां वेख वेख भुख लैंदी, एडे एडे सोहणे बंदे किन्ने बनाए ने? अल्लाह दा मैं बनाए ने, मैं तखलीक कीते ने। वल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहाम कैफ़ यशा। अल्लाह दा मैं बनाए ने। अल्लाह दा अंग्रेज वेखो, बुढ़ियां वेखो किहड़ियां किहड़ियां सोहणियां बनाईयां ने, इन्नियां इन्नियां हुसीन लड़कियां बनाईयां ने। अल्लाह दा किन्ने बनाईयां ने? जिन्हां दे पिछे तू ईमान गवा के बेनमाज होया फिरना, बेदीन माँ प्यो का भी नाफरमान होया फिरना, और जड़ियां कुड़ियां पिछे लग के माँ प्यो नूं छड्डी फिरना है। अल्लाह दा किन्ने बनाईयां ने? अल्लाह दा मैं बनाईयां ने मैं। अल्लाह दा पूरी दुनिया कितनी खूबसूरत है, कुदरती मनाजर कितने खूबसूरत ने, अल्लाह दा मैं बनाए ने मैं। अल्लाह दा सारी दुनिया मेरी तखलीक शुदा है, जिन्होंने वेख के तू इंज खलो जाना आने पट के मैं बनाए ने। अल्लाह दा जड़ा इन्हों बनाने वाला खालिक है, जिन्हें एडियां एडियां सोहणियां चीज़ां बनाईयां ने, ते कल क़यामत नूं जदों तू उहनूं वेखेगा तो वह किड्डा सोहना होएगा, वो तेरा रब किड्डा सोहना होएगा जिन्हें चीज़ां एडियां सोहणियां बनाईयां ने। अल्लाह दा जन्नत तो भी अगे दी शै मेरी ज़ियारत है, मेरा दीदार है। अल्लाह सानू नसीब फरमाए। तां मैं आयत पढ़ी जे रब नूं वेखना जे जे काम छड्ड दे, जे तो रब सोहने की ज़ियारत करनी हो, जिन्हें एडी सोहनी दुनिया बनाई हो, तो फिर सुभान अल्लाह क्या सोहना मालिक होएगा साडा। ये तो जिदन असीं वेखांगे फिर भुखा लैणियां ने, मालिक दा दीदार होएगा। लेकिन जे रब दा दीदार करना तो इधर उधर वेखना छड्ड दिओ, अल्लाह अल ध्यान करो, नमाज़ां 5 पढ़ो, बेहयाइयां छड्ड दिओ, तो अल्लाह राज़ी हो जाएगा। तां अल्लाह ने आख्या और रब्बे कायनात अपने कुरान के अंदर ऐलान फरमा रहे, अर्श वाला मालिक रहमान ऐलान फरमा रहा है। अल्लाह फरमादा फमन काना यरजू निका रब्बिही फलिया अमल अमलन सालिहा। अल्लाह दा जे साडी मुलाकात दा शौक ही अमल चंगे करके आवी, सोने करके आवी। अल्लज़ी
خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. زندگی رہی تو پھر کدی. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. بھائی جی آ دعاواں کر دیو جنہیں میرے بھا تسی تشریف لیا جے. میرے محترم مولانا عمران عاشق صاحب نے میرے بھراواں لئی دعا کر دیو. اللہ آصف نو بیٹا دے دے وے. اللہ عرفان بھائی انہیں ماشاءاللہ علماء دے کھانے دا ساتھیاں تمام کیتا. اللہ نیکی قبول فرمائے. محسن بھائی انہوں دی والدہ بیمار نے. اللہ صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. بھائی اکرام صاحب نے انہوں دے والد صاحب وفات پا گیا ہے. اللہ انہوں نے جنت الفردوس سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ ساڑھے بھائی نو صبر جمیل عطا فرمائے. گھر والے باقیوں نے بھی صبر جمیل عطا فرمائے. اندنے مولانا عمران صاحب انہوں دے دادا دادی فوت ہو گیا. اللہ انہوں دیا قبرہ میں نور منور فرمائے. اللہ مولانا انہوں بھی صحت ایمان والی زندگی عطا فرمائے. اور دیگر احباب جڑے مسجد نال منسلک مولانا خطیب اللہ سب دیا محنت قبول فرمائے. بلکہ دعا کرے کرو اللہ سانو سارے نو اپنے دین لی قبول فرما لے. جنہوں رب آپ دا نوکر رکھ لے اس تو بڑا دنیا جو کوئی نوکر نہیں جے. بھاواں کسی نے پی ایچ ڈی کیتی ہے, بھاواں وزیر اعظم دی سیٹ تے بیٹھا. جنہوں رب نے آپ دا خادم رکھیا نا وہ سب تو اعلیٰ مقام والا بندہ ہے, وہ سب تو اعلیٰ شان والا بندہ ہے. تو خیر بیماراں نے بھی دعا کر دیو, بے اولاداں نے بھی دعا کر دیو. تے باقی ہاں میرے کول اگلے بزرگ آئے سی تھوڑی دیر پہلے او بیٹھے انہاں دے چاچا جی منیر صاحب. اللہ انہوں نے بھی صحت ایمان نال لمبی زندگی عطا فرمائے. جنہیں بھی پنڈ چ بیمار نے اللہ سب نو شفا دے دے اور بے اولاداں نو اللہ اولاد دے دے. باقی میں تسی گناہگار تا پا سارے ہیں رمضان دا مہینہ رب نو آکھیے مالکا سانو بھی معاف فرما دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جی مولانا دے ابو دے امی اے سارے دی دعا مشترکہ جے. اے دعا کرو کہ اللہ ساڑھے ماں باپ دا سایہ ساڑھے تے تا دیر قائم رکھے. اللہ انہاں بزرگاں دیا دعاواں لین دی سانو توفیق عطا فرمائے. اگلی گل ہے کہ بزرگاں دی جنہاں دے ماں باپ زندہ نے خدمت کرن دی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک. اللہم نسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم انا نعوذ بک من جہد البلائی ودرک السقائی وسوء القضائی وشماتۃ الاعداء. اللہم طہر قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء والسنتنا من القذب واعیننا من الخیانة. اللہم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا. انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت. اللہم اشف مرضانا ومرضى المسلمین. اللہ سب بیمارانو شفاواں عطا فرما. اللہ جنہیں بھی چھوٹے وڈے بیمار, ماواں بہناں بیمار, دوست بزرگ بیمار, بچے بیمار, صحت ایمان والیاں لمیاں زندگیاں عطا فرما. اللہ دنیا تے سارے دعا خانے عرض تے تیرا شفا خانے. مولا تو شفاواں عطا فرما. اللہ جدوں تسی شفا دین تے آوو چٹ نہیں لگدا. میرے مولا جی میں اپنے نبی ایوب علیہ السلام نو چٹ بڑ شفاواں دتیاں سن, سانو بھی ساڑے مریضاں نو بھی انجی شفاواں عطا فرما.
अल्लाह कई मेरे वीर कई मेरियां भैणां जिंदगियां हो गईयां औलाद ते मेवे नूं पे तरसदे ने अल्लाह तू उन्हां दे तरसे भी दूर फरमा बेटे दी नेमत नूं पे तरसदे ने अल्लाह तू अता फरमा साडे जिहड़े कम्मियां बंदियां दी भी मन लवे साडे तो चंगा कौन है उन्हां दियां दरीना ख्वाहिशां पूरियां फरमा अल्लाह पूरी कायनात नालों वध के बीवी बच्चे माल जान नालों वध के सरकारे मदीना दा सच्चा प्यार नसीब फरमा आप सरकार दियां सच्चियां मुहब्बतां नसीब फरमा मुहब्बत ते प्यार दा नाम है सरकार जड़ी गल दा आर्डर दे देन मन लैण दी जिहदे कोलों रोक दे नुक जान दी तौफीक अता फरमा अल्लाह साडे घर दे अंदर रहमतां बरकतां नाज़िल फरमा अल्लाह पाक ते हलाल ते तैयब रोजियां अता फरमा अल्लाह मकरूज़ां दे कर्ज दूर फरमा अल्लाह परेशान वीरां दियां परेशानियां दूर फरमा अल्लाह को मेरी माँ भैन परेशान है सब दियां टेंशनां दूर फरमा अल्लाह जड़े साडे मुसलमान वीर फलस्तीन दे अंदर जुल्म दी चक्की च पे पिसदे ने अल्लाह उन्हां मजलूमां दी मदद फरमा अल्लाह जिवें तू बदर वालियां दी मदद कीती है खंदक वालियां दी मदद कीती है साडे उन्हां वीरां मुसलमानां दी भी मदद फरमा अल्लाह गैब तो मदद फरमा अल्लाह आदम दे बेटे ही भुल जांदे अल्लाह बड़े गुनाहगार अल्लाह बड़े सियाकार अल्लाह मौला सच्ची पूछे ना साडे पल्ले ते कख भी नहीं है तेरी रहमत दा समंदर ठाठा मार जाए मौला राजी हो जा तेरे घर बह के इकबाले जुर्म पे करने इतराफे गुनाह पे कर लिया अल्लाह तेरी रहमत दा बहरे बेकराए मौला राजी हो जा अल्लाह सब तैनू राजी करना है बैठे अल्लाह राजी हो जा अल्लाह जड़े साडे यार ते बेली फौत हो गए ने दोस्त अहबाब फौत हो गए ने माई बाप जैसियां हस्तियां जुदा हो गईया अल्लाह जिन्हां तो बगैर जींदे नहीं सा अल्लाह जिन्हां तो बगैर रहिंदे नहीं सा अल्लाह जिन्हां तो बगैर दिल नहीं सी लगदे अल्लाह जिन्हां दियां कमियां अजे भी पूरियां नहीं पईयां हुंदियां अल्लाह तेरे मेहमान ही बढ़ गए ने उन्हां दे दर्जात बुलंद फरमा अल्लाह हसनात बुलंद फरमा अल्लाह जिवें उन्हां तेरी दुनिया छड्डी है आखिर एक दिन साडी वारी भी ते होनी है असां भी ते एक दिन मरना ही मरना है मैयत बनना ही बनना है कब्र विच पैना ही पैना है अल्लाह जदों आइए अज़मैश न करी बड़े कमजोर तेरे बंदे अल्लाह अपनी रहमत वाला मामला फरमा देना अल्लाह तुसीं आप आंदे मेरा बंदा एक हिंजू भी सट्टे जिंदगी दे पाप ते गुनाह माफी कर देंदे हो अल्लाह सानू ते रोण दे वाली को नहीं आउंदे वल सिखा मौला अल्लाह सच्ची पुछो ना असी ते रोण वर्गी शकल बनाण जोगे भी कोई नहीं बिन रोए ही राजी हो जा आखिर तेरे महबूब दे चाहन वाले ने सरकार दे गुलाम ने अल्लाह अपने महबूब दे गुलामा दे चुके तखानी मुड़ी ना कुछ मंगते ने दे दे मौला तेनू मनावण आए बैठे मन जन मेरे मौला तेनू राजी करना है बैठे राजी हो जन मेरे मौला अल्लाह तेरे गुनाहगार तेरे घर दे अंदर तेरे नाल सुलह करना है बैठे रे सुलह फरमा मौला अल्लाह साडे जन कमियां ते गुनाहगारां दा भी चंगियां च ना लिख देना मौला अल्लाह साडे गुनाहगारां नूं भी नेकां दी सब च शामिल कर ले मौला अल्लाह साडी अखीर ते खात्मा भी चंगा फरमा अल्लाह जदों दुनिया ते आखिरी सावा होवन मलकल मौत सिराने आया होवे बीवी ते बच्चियां कोलों जुदाइयां पैन लगन रिश्तेदारियां बरादरियां छुट्टन लगन ये दुनिया दियां रंगीनियां ते मौजां मुक्कन लगन आखिर
آخری ساواں آخری لمحے آخری گھڑیاں ملک الموت روح قبض کرے زبان تے کلمہ جاری فرما دینا اللہ جی میں تیرے ایس کر کٹھیاں جنت چوین نہیں کٹھیاں فرما دینا اللہ جنت سے جائیے تے سرکار مدینہ دا ساتھ نصیب فرما دینا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين